21 अक्टूबर नवाज शरीफ साहब की वापसी, ज़ाहिर है बाकी सारी अपनी जगह, आपके ख्याल में लीगल पोजीशन क्या है, किधर जाएंगे सबसे पहले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज ही हमने देखा कि उनकी मीटिंग हुई है और वो 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं। अब उनकी लीगल टीम डेफिनेटली, क्योंकि वो जेल से गए हैं बाहर इलाज के लिए, तो उनकी लीगल टीम इसके ऊपर बैठेगी और उनको बेल या कोई चीज़ मिल गई, ऐसी रिलीफ मिल गई तो ठीक है। अदरवाइज मेरे ख्याल में जहाँ से सफर शुरू किया था बैरून मुल्क जाने का, वहीं जेल से शुरू किया और जेल जाना पड़ेगा जब तक बेल लेके बाहर नहीं आते। जैसे लीगल पोजीशन तो यही है। ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड बिलावल साहब ने कहा, आप नहीं आए, आप लेट आए, मेरे ख्याल आपने सुना नहीं, मैं आपको दोबारा मैंने सब कुछ सुना, लोगों के लिए दोबारा सुना देता। हाँ, आप अपना फरमाइशी प्रोग्राम चला ले, मैंने सुना बिल्कुल सर। बिलावल भुट्टो को चलाने, अब आप ये चेक करें, मैं भी बिलावल भुट्टो का साउंड चला रहा हूं, बिलावल भुट्टो का, और कुंडी साहब को पसंद नहीं आ रहा मुझे वजह से ये पसंद है हमें। नहीं, मुझे लफ्ज पता है कि उन्होंने क्या कहा लोगों के लिए सुनने के लिए, ताकि आप उस पर कमेंट करेंगे तो लोगों को बात क्या हो रही। प्लीज सुनाइए जो बिलावल साहब ने कमेंट किया। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है किसी के लिए, किसी एक के लिए तो है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, और यही मेरा एतराज है। क्या मतलब है इस जुमले का कि लेवल प्लेइंग फील्ड एक के लिए है, औरों के लिए नहीं है? वो एक कौन है? सवाल ये है ख्वातीन और हज़रात, एंकर हो या वो एक कौन है? नहीं, देखें, उस एक का पहले नाम बताएं। वो बता रहे हैं, वो इंशाल्लाह ताला जुमेरात को हमारी सीसी की मीटिंग है, उसमें आपको बड़ी तफसील, आप भी लाहौर में होंगे? हाँ, तो बड़ी तफसील से आपको सब कुछ उसके बता देंगे। देखें, हम ये कहते हैं कि तकरीबन तमाम सियासी जमातों के लिए इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड हो। जिसको भी पाकिस्तान की आवाम वोट करती है, उन्होंने बिलावल साहब ने उसने भी कहा कि अगर वो PMLN को करती है, पीपल्स पार्टी को करती है, PTI को करती है, आवाम जिसको भी वोट करती है उसका हक बनता है कि वो हुक्मरानी करे। उन्होंने कहा कि PTI के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। PTI ये सवाल पूछा गया था कि एक लीडर अंदर है, दूसरा बाहर है, क्या सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है? यानी तरीके से उन्होंने कहा नहीं है। एक तो वापस आ रहा है 21 अक्टूबर को बकौल उनकी मीटिंग की, आज वो आ रहे हैं। दूसरा अदालतों का सामना कर रहे हैं, अगर अदालतें उनको रिलीफ देती हैं, वापस बाहर निकलते हैं तो वो है। भट्टी साहब ने वजीरों का जिक्र किया, तराड़ साहब को गालिबन आप भूल गए, तराड़ साहब भी वजीर हैं, वो जो NHA के चेयरमैन थे, जो अभी कम्युनिकेशन के वजीर थे। आपके लिए मैं क्या ऐसा हो कि किसी प्रोग्राम, तो हमारे उनके लिए नेक ख्वाहिशात हैं और अच्छी बात है, बन गए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि निगरान हुकूमत को यार फैसल करीम कुंडी साहब को ही रख लेते जो मेरी ख्वाहिश ही नहीं है निगरान हुकूमत में आने का। हमने इलेक्शन लड़ने, हम निगरान हुकूमत की हमने कोई वास्कटें या कोई सूट नहीं। क्या तरीके इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है? तरीके इंसाफ की जो देखें, हमारे पाकिस्तान में एक वो आया था, क्या कहते हैं उसको, मुझे मेरे जलसा नहीं आया था, एक आया था गुड और बैड, एक मफरूजा आया था, जो भी एक लफ्ज आया था। तो मेरे ख्याल में गुड को तो मिलेगी और बैड को शायद न मिले। चेयरमैन इमरान खान गुड है या बैड है? इस वक्त तो बैड है। आपके लिए बैड है या किसी के लिए बैड है? देखें, 9 मई के वाकयात में उन्होंने ओपनली सुप्रीम कोर्ट में भी कहा था कि मुझे गिरफ्तार किया जाएगा तो ऐसे रिएक्शन आएगा। देखें, पाकिस्तान, मैंने आपके प्रोग्राम में कई दफा कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का माजी में रियासत के साथ बहुत से इख्तलाफात होंगे और थे भी, लेकिन हमने कभी ये एक्ट नहीं किया, हमारी लीडरशिप ने कभी ये नहीं कहा कि आप जाकर GHQ पे हमला करें या कोर कमांडर घर पे हमला करें। देखिए, हमारे इख्तलाफात होंगे, सब कुछ होंगे, लेकिन आइन के दायरे में, जमहूरियत के दायरे में हम करेंगे, इस किस्म के नहीं होंगे। लेकिन देखिए, आप देखें अभी रिसेंटली जब इलेक्शन कमीशन की मीटिंग हुई, उन्होंने PTI को भी दावत दी। अब कुछ लोग कह रहे हैं शायद PTI होगी, नहीं होगी, निशान होगा बल्ले का, नहीं होगा, वो एक और अगर होगा, और जो PTI होगी वो पॉलिटिक्स में होगी, इलेक्शन लड़ेगी। आपका असल मुकाबला किससे? PMLN से पंजाब में या PTI से? जरदारी साहब से हमारा सीरियस प्रोग्राम। वैसे जरदारी साहब को शोकाज नोटिस नहीं दिया है? मुस्तफा नवाज खोखर ने चंद बयान दिए थे, फारिग हो गए थे। जरदारी साहब ने काफ लीग को कातिल लीग का सीने से लगा लिया, नवाज शरीफ को दरिंदा धरती का नासूर, मुझ पर इत्माद करो तो अल्लाह भी माफ नहीं करे, सीने से लगा लिया। ईंट से ईंट बजाई, ईंट जोड़ के मत। और अब बिलावल भुट्टो आइन की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं पहले मईशत दुरुस्त कर लें, शोकाज नोटिस तो दें। पहले उन्होंने जवाब दो कि तुम जवाब दो? अच्छा, उन्होंने नहीं दिया। ठीक है, जो जरदारी साहब की और बिलावल साहब की बात है वो तो परसों हमारी CC की मीटिंग है, उसमें सारी चीजें हमारी क्लियर हो जाएंगी और इनके मुतमईन करने के लिए इंशाल्लाह हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस। शैला रजा ने वैसे मुझे कहा कि वो CCC मीटिंग के अगेंस्ट गए हैं, कल एक प्रोग्राम में मंसूर है, तो शोकाज नोटिस बनता है। एंकरिंग शुरू कर दिया? जी सर, ट्राई कर रहा हूँ मुनीब के प्रोग्राम में जाने की। मैं दुआई कर सकता हूँ इनके लिए।
تو اس میں یہ ہے کہ میرا اپنا یہ خیال ہے، آپ سوال ہی مجھ سے پوچھیں آپ نے کیا سوال؟ مقابلہ کس سے پنجاب میں؟ پنجاب میں دیکھیں مختلف جگہوں میں مختلف ہے. اصل مقابلہ ایک بتائیں نا، وہ تو آپ کسی حلقے میں تو کسی آزاد امیدوار سے بھی ہو سکتا ہے نا، لیکن مقابلہ کس سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ تینوں جماعتوں کا مختلف جگہوں پہ مختلف، اس پہ کہیں پہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوگا، کہیں پہ پی ایم ایل این کے ساتھ ہوگا، کہیں پہ تینوں کا، دونوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کہیں پہ اپنے آپ کے ساتھ نہیں، اپنے آپ کے ساتھ ہمارا مقابلہ نہیں. تو یہ چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں اپنے اور مقابلہ ہی کوئی نہیں سکتا. اور ہے دیکھیں جیسے خیبر پختونخوا میں اگر آپ دیکھیں مختلف بٹ ریئل جو گیم ہے وہ پنجاب کی ہے، اصل لڑائی جو ہے وہ پنجاب کی لڑائی ہے. مین بیٹل فیلڈ جو ہے پنجاب ہے. ہم نے اس کے لیے انشاءاللہ ہوم ورک کیا ہوا ہے، اور بھٹی صاحب کو انشاءاللہ ہم مایوس نہیں ہونے دیں گے، اور انشاءاللہ حکومت بنائیں گے. اچھا، اور ایک میں فیصل کریم کنڈی کی توسط سے بیان کہنا چاہتا ہوں، نہیں، آپ میری توسط سے نہیں دے سکتے میاں صاحب کو، کہ یہاں ڈینگی پھیلا ہوا ہے، کوئی دن آگے کر لیں. ابھی اگلے مہینے آ رہے ہیں. نہیں تو اگلے مہینے ہی تو زیادہ لاوا نہیں، ہم میاں صاحب کو ویلکم کرتے ہیں، اور الیکشن مہم چلائیں، اپنی پارٹی کی الیکشن. آپ کیوں ڈرے ہوئے میاں صاحب سے؟ میں آپ کی سفارش کروں، آپ کچھ نہیں کہیں گے؟ پکا پکا. ساڑھی سفارش کون کرے گا میاں صاحب؟ ساڑھی سفارش میاں صاحب پچھلے چند دنوں سے جو آپ بیان بازی کر رہے ہیں آپس میں، یہ کیا ہو رہا ہے بھٹی صاحب؟ یہ نون اور پیپلز پارٹی بمقابلہ پیپلز پارٹی، یہ ہو کیا رہا ہے؟ الاٹ پیپل ہر جگہ جائیں. یہ بڑی سب سے بڑا گیس ورک یہ ہے کہ جو زرداری صاحب اور بلاول بھٹو کی آپس کی اسٹیٹمنٹ، یہ کبھی نہیں ہوا. عموماً یہ معاملات یہ کبھی نہیں، یہ پبلک آنے کی کیا گڈ کاپ بیڈ کاپ، جیسے میں نے جمہوریت کا بھائی جان حسن ہے، ڈول ڈول کے باہر آ رہے ہیں. جیسے بھٹی صاحب کو حسن چمک رہا ہے، اس طرح پہلے تو ایسی جمہوریت ہے حسن نہیں دیکھے. دیکھیں ایشوز ہیں، ایشوز ہیں. سی سی میں پرسوں میٹنگ ہو رہی ہے، اور لیٹس سی واٹ ہیپنس. میں آتا ہوں اس کے اوپر. آپ کو کیا وجہ نظر آتی ہے بیان بازی کی؟ اگر تو بھائی جان، میں نے کل کنڈی صاحب کے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا، وہیں سے شروع کر. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ انگلینڈ اور برطانیہ دو علیحدہ ملک ہیں، بھارت اور انڈیا دو علیحدہ ملک ہیں، یو اے ای اور متحدہ عرب امارات علیحدہ ملک ہیں، مینگو اور آم علیحدہ پھل ہیں، واٹر اور پانی علیحدہ چیزیں ہیں، ملک اور دودھ علیحدہ چیزیں ہیں، تو پھر نواز شہباز بھی علیحدہ ہیں، آصف زرداری اور بلاول بھٹو بھی علیحدہ ہیں. کوئی ایک فیصلہ مجھے بتائیں جس میں بلاول بھٹو نے اگینسٹ زرداری صاحب کو اڑا کے رکھ دیا اور کہا کہ میں اگینسٹ جاؤں گا اور کرے. یہ فل سٹاپ کام میں طے کر کے نکلتے ہیں. یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے. بہت حالات ان کے لیے میرا یہ تو آپ کی چلے بات میں بھی مانتا ہوں، لیٹس سے انالیسس کی بات ہے، مجھے نہیں لگتا اختلاف ہے کوئی بھی نہیں. لیکن مجھے اب تک جو ہوتا نا، وجہ کیا ہے کہ یہ پبلک کے لیے آ کر ایک دوسرے کے خلاف جانا، اس کی کوئی نہ کوئی سنیں سوال سنیں، اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ تو نکالنا چاہتے ہوں گے، منیب صاحب بیٹھے کوئی فائدہ اٹھائیں گے. منیب آپ سے بھی یہ سوال ہوگا. میں بتا رہا ہوں منیب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو بھی. اچھا، پیپلز پارٹی کو بھٹی کے ہوتے ہوئے آپ کی بڑی فکر ہو رہی ہے. سو آپ کے خیال میں ذرا کوئی مجھے بتائیں کہ کیا وجہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ یہ کس کے لیے ہے یہ لڑائی؟ سر یہ کس کو دکھا رہے ہیں؟ سر دو فرنٹ ہے نا. ایک ہے آئین. ویسے بائی دا وے کنڈی صاحب کو اور ان ساروں کو تو آئین کی بات نہیں کرنی چاہیے. یہ مشترکہ مفادات کونسل، حکومت نے جو مشترکہ مفادات کونسل میں گل کھلائے، اس کے بعد آئین کی بات نہیں کرنی چاہیے. کے پی اور پنجاب کے جو حالات کیے، اس کے بعد آئین کی بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن ایک نے آئین کی پوزیشن لینی ہے، جمہوریت کی پوزیشن لینی ہے، سویلین بالادستی کی پوزیشن لینی ہے، اور دباؤ بڑھانا ہے. دوسرے نے کیا کرنا ہے؟ لیکن یہ 2 دن سے آگے نہیں چلا دباؤ. بلاول صاحب نے اپنی پوزیشن چینج کی. سر وہ اب یہ اور بڑی چینج کریں گے. سر میں نے آپ کو 3 بڑی وجہ بتائی ہیں نا، جو مجھے سمجھ آتی. میں بھی غلط ہوں، لیکن میں جو ایک کریک ڈاؤن، اور اس کی خبر دنیا اخبار میں اس دن بھی بتا رہا تھا کہ سپر لیڈ چھپی کہ بلاول اور مراد علی شاہ کے قریبی دوست اسٹاف لسٹ پہ ڈال دیے گئے، جس میں بلڈرز ہیں، جس میں سارا کچھ 1000 کے قریب ہے. دوسرا فیورٹ، آج بلاول نے ساتھ ہی لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ ہی اگلا جملہ بولا کہ جو پولیس کی اعلیٰ بڑی تقرریاں ہو رہی ہیں، جو ان کو کیا پتہ بار کے دوسرے تبادلے اپنے لوگوں کے. تیسرا جو اتحاد، جو ایک سنا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف آل پارٹیز قسم کا اتحاد بن رہا ہے، تو سندھ میں تو ضرورت نہیں نا. اچھا، ایک اور بڑی مزید خبر سنیں. مریم نواز سندھ فتح کرنا چاہتی ہیں، بلاول پنجاب فتح کرنا چاہتا ہے، اور میں دونوں پہ ہنسنا چاہتا ہوں.